बदर जमान अब शेर जमान की जान के दर पे है। वो और उसके बेटे बिल्कुल नहीं चाहते कि शेर जमान जिंदा रहे, बल्कि वो तो ये चाहते हैं कि वो सिसक सिसक कर एड़ियां रगड़ रगड़ कर मरे। फाहद की यही ख्वाहिश होती है और उसका बाप उसकी इस ख्वाहिश को पूरा करने की पूरी कोशिश करता है। आप देखने वाले हो कि बदर जमान को बहुत तकलीफ होती है। उसका बेटा भी कहता है कि जिसको मारना था वो बच गया और जिसको चाहते थे कि ना मरे वो मर गया। तो बदर जमान कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो, उसका भी बंदोबस्त कर लेंगे। वो अपने बाप से कहता है कि आईसीयू में तो डॉक्टर्स वगैरह का सख्त पहरा होता है, हम वहाँ कैसे करेंगे। वो कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो, सब कुछ हो जाएगा। जबकि दूसरी तरफ आपको दिखाया जाता है कि शाहताज, जिसकी पहली मोहब्बत था शाहजमान, वो सबके सामने तो खामोश रहती है, लेकिन वो शाहजमान को अभी तक नहीं भूली होती। वो अपने कमरे में जाकर धाड़े मार मार के रोती है और शाहजमान के मोहब्बत में लिखे हुए खत पढ़ती है, लेकिन ये सिर्फ उसके कमरे की हद तक होता है। जब सबके सामने आती है वो फिर से पहले जैसी पत्थर दिल ताज बन जाती है। इधर समरा अपने भाई का मुंह देखने आती है, सब उसे धुतकारते हैं। बदर जमान तो उसे यहाँ से जाने का कहता है और कहता है कि मैं बिल्कुल बड़े भाई का मुंह भी नहीं तुम्हें दिखाऊंगा। लेकिन तहमीना आगे बढ़ती है, वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें कह रही हूँ कि इसको उसका चेहरा दिखाओ। वो समरा को उसके भाई का चेहरा दिखा देती है। समरा बहुत रोती तड़पती है। उधर दूसरी तरफ शेर जमान जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा होता है। उसकी वालदा हर वक्त हाथ में तस्बीह लिए अपने बेटे पे फूंक रही होती है कि खुदा इसे सलामत रखे। तहमीना पे इतना कड़ा वक्त होता है कि एक तरफ तो उसका बेटा जिंदगी मौत की कशमकश में होता है, दूसरी तरफ उसको अपने बेटे को इस हालत में छोड़ के घर जाना होता है ताकि अपने शौहर की तदफीन में शिरकत कर सके। बहरहाल वो शेर जमान को अल्लाह के सुपुर्द करके घर चली जाती हैं। इधर वजाहत और उसकी बीवी समरा वो चाहते होते हैं कि ये दुश्मनी खत्म हो जाए, लेकिन वजाहत के वालिद के दिल से ये नफरत नहीं जा रही होती। जबकि वजाहत अब इस दुश्मनी से तंग होता है। वो तो चाहता ही नहीं था घर में आना, सिर्फ समरा के कहने पे घर में आया ताकि अपने बाप से मिल सके, क्योंकि शाहताज ने जब से समरा पे गोली चलाई थी वजाहत का दिल भी अब इन रिश्तों से खट्टा हो चुका था। जल्दी वो लोग वापस चले जाएंगे क्योंकि वो यहाँ ज्यादा देर रुकना नहीं चाहते। उधर आपको दिखाया जाएगा कि बदर जमान अब ये सोच रहा होता है कि शेर जमान की जान कैसे लूं। उधर शेर जमान को होश आ जाता है। डॉक्टर बहुत हैरान होते हैं, जिसके होश में आने की उम्मीद नहीं होती क्योंकि उसके सर पे बहुत गहरी चोटें आई होती हैं। वो होश में आता है तो उसको बता दिया जाता है कि उसका वालिद अब इस दुनिया में नहीं रहा। वो अपनी बदकिस्मती पे बहुत रोता है कि मैं अपने बाप को आखिरी वक्त में कंधा भी न दे सका, मैं अपने बाप का आखिरी वक्त में चेहरा भी न देख सका। वो बहुत बिलक बिलक के रोता है। उसकी माँ उसे तसल्ली देती है। यहाँ पर शेर जमान को अपने बाप की कही हुई बातें याद आ रही होती। इसके वालिद ने बोला था कि अपने जान देते भी हैं, लेकिन ये दुनिया है बेटा, यहाँ सब कुछ मुमकिन है। वक्त आने पर यही अपने जान ले भी सकते हैं। मेरी ये बात हमेशा जहन में रखना। शेर जमान बहुत चीखता चिल्लाता है, रोता है और वो ऐसे ही टेंशन में दोबारा से बेहोश हो जाता है क्योंकि उसकी हालत बिल्कुल ठीक नहीं होती। उधर बदर जमान के जहन में प्लानिंग आती है और वो हॉस्पिटल के एक डॉक्टर को खरीद लेता है और वो उस डॉक्टर के जरिए शेर जमान की ड्रिप में ऐसा इंजेक्शन डलवा देता है कि शेर जमान तड़प तड़प के मर जाए। वो घर आके अपने बेटों को बताता है कि अब शेर जमान की कहानी खत्म समझो। फाहद कहता है कि जैसे उसने मुझे जलील किया था, मैं तो ये चाहता हूँ कि वो इतनी आसानी से ना मरे। सिसक सिसक के एड़ियां रगड़ रगड़ के उसे मरते हुए देखना चाहता हूँ। तो उसका बाप कहता है कि जो डोज डॉक्टर ने उसकी ड्रिप में शामिल की है, जैसे जैसे ये डोज शेर के जिस्म में जाएगी उसका बीपी शूट अप करेगा और शेर जमान की कहानी खत्म। आपको दिखाया जाएगा कि ऐसे ही होता है। शेर जमान को कुछ होने लग जाता है, वो एकदम से चीखने चिल्लाने लग जाता है। यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा कि शेर जमान चूंकि बहुत मजबूत असाब का होता है तो वो मरेगा तो बिल्कुल नहीं, लेकिन उसका दिमागी तवाज़ुन हिल जाएगा, यानी वो जहनी तौर पे ठीक नहीं रहेगा। यहाँ पर ही उसकी मंगेतर रिदा उससे मिलने के लिए आती है तो शेर जमान अपने हवासों में नहीं होता, वो गुस्से से उसका गला पकड़ लेता है। बड़ी मुश्किल से रिदा को छुड़वाया जाता है और बदर जमान यहाँ पे कहता है कि देखा, शेर तो पागल हो गया है, ये तो अपने होश में ही नहीं है, मुझे लगता है कि ये पागल हो गया है। वो सबके जहनों में यही बात डाल देता है, लेकिन अंदर ही अंदर वो बहुत ज्यादा गुस्से में होता है कि कैसा ढीठ है, इसको कुछ भी हो गया, इतना खतरनाक एक्सीडेंट हुआ, ये बच गया, इतनी खतरनाक डोज दी गई इसको, इसका बीपी शूट भी किया, लेकिन ये मरा नहीं, ये फिर बच गया। लेकिन वो इस बात से मुतमईन होता है कि उसे नजर आ रहा होता है कि शेर जमान अब पागल होने वाला है। इसके बाद शेर जमान कुछ बेहतर होता है तो उसे घर ले आया जाता है, लेकिन घर आके
بھی اس کا دماغ اس کے قابو میں نہیں ہوتا. وہ الٹی سیدھی حرکتیں کرتا ہے, عجیب طریقے سے کھانا کھاتا ہے, سب اسے عجیب نظروں سے دیکھتے ہیں اور کسی پہ بھی جھپٹ پڑتا ہے. فہد کو تو اندر ہی اندر غصہ آ رہا ہوتا ہے. وہ اپنے والد سے کہتا ہے کہ آپ کہیں تو میں اس کا قصہ اپنے ہاتھوں سے ختم کر دوں. تو اس کا باپ کہتا ہے کہ مرے ہوئے کو کیا مارنا, شیر تو ویسے ہی پاگل ہو رہا ہے اور تم فکر نہیں کرو, ہم اس کو ایسی میڈیسن دیں گے کہ یہ مزید پاگل ہو جائے گا اور اس کا انجام تو پاگل خانہ ہی ہے. اس کے بعد ہمیں اسے مارنے کی کیا ضرورت ہے, ویسے بھی سارا بزنس تو اب ہم ہی دیکھ رہے ہیں, تو خام خواہ اس کے خون سے ہاتھ رنگنے کی کیا ضرورت ہے, یہ نہیں اب ٹھیک ہونے والا. اس کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے. شیر زمان کی حالت بدر زمان کی دی ہوئی میڈیسن کی وجہ سے دن بدن مزید بگڑتی جاتی ہے. تہمینہ اپنے بیٹے کے بارے میں بہت پریشان ہوتی ہے. بدر زمان اپنی بھابھی کو کہتا ہے کہ یہ تو کسی پہ بھی حملہ کر دیتا ہے, تو بہتر ہے کہ اس کو مینٹل ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیتے ہیں تاکہ وہاں کچھ اس کا بہتر طریقے سے علاج ہو جائے, کیونکہ مجھے یہی لگ رہا ہے کہ شیر زمان کا دماغ اب ٹھیک نہیں ہے. تہمینہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ اس کا بیٹا پاگل ہو گیا, لیکن جب وہ یہ ساری صورتحال دیکھتی ہے تو وہ کہہ دیتی ہے کہ ٹھیک ہے, کیونکہ اسے بھی اپنا بیٹا ٹھیک حالت میں ہی چاہیے ہوتا ہے اور علاج کے لیے مینٹل ہاسپٹل جانے میں کوئی حرج نہیں. اس طرح شیر زمان کو مینٹل ہاسپٹل ایڈمٹ کروا دیا جاتا ہے, جبکہ بدر زمان اپنی بھابھی سے اجازت لیتا ہے کہ بھابھی آپ کہیں تو میں اور میرے بیٹے آفس جانا شروع کر دیں. تہمینہ کچھ بھی نہیں جانتی ہوتی کہ بدر زمان کس قدر بدنیت شخص ہے. ویسے بھی وہ اس وقت تنہا رہ چکی ہوتی ہے, تو وہ کرتی تو کیا کرتی, وہ اس کو اجازت دے دیتی ہے. وہ بہت خوش ہوتا ہے. وہ آفس میں جاتا ہے, اپنے بھائی کی کرسی کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی جان, آپ نے بڑے تکبر سے مجھے باہر نکالا تھا, شیر زمان نے میرے بیٹوں کو ذلیل کیا تھا, اب دیکھیں آپ منو مٹی کے نیچے جا سوئے ہیں اور شیر زمان پاگل خانے جا پہنچا ہے. ہمارا حق ماننا چاہتے تھے آپ, میں نے ساری زندگی آپ کے بزنس پہ لگائی اور آپ مجھ سے سب کچھ چھیننا چاہتے تھے, اب یہ سب کچھ میرا ہے. وہ بڑے تکبر سے اپنے بھائی کی کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے اور اس کے بیٹے بھی سارے بزنس پہ قبضہ کر لیتے ہیں. بہرحال شاہ زمان کی بڑی بیوی تو خوشی ہوتی ہے, کیونکہ آخر اس کی 2 بیٹیاں بدر زمان کے بیٹوں سے بیائی ہوئی ہیں, تو اس کے داماد اگر بزنس پہ قبضہ کر بھی رہے ہیں تو اس کی بیٹیوں کا گھر ہی بہتر ہوگا, اس لیے وہ تو اس بات سے خوش ہوتی ہے. جبکہ تہمینہ تو اپنے ہی غم میں ہوتی ہے. اس کا اکلوتا بیٹا پاگل خانے جا پہنچا ہوتا ہے, اس کا شوہر مٹی کے نیچے جا سویا ہوتا ہے, اسے تو اپنا ہوش ہی نہیں ہوتا. ادھر آپ کو دکھایا جائے گا کہ شیر زمان جیسے ہی ہاسپٹل میں جائے گا, یہ وہی ہاسپٹل ہوگا جہاں پہ فجر ڈاکٹر ہوگی. یہاں پہ فجر اور شیر زمان کا عجیب طریقے سے سامنا ہوگا. شیر زمان بہت ہی بے قابو ہو رہا ہوگا, اسے لوگ پکڑنے کی کوشش کر رہے ہوں گے لیکن وہ قابو میں نہیں آ رہا ہوتا, کیونکہ وہ ہاسپٹل آنا ہی نہیں چاہتا تھا, اسے زبردستی لایا گیا تھا. ویسے تو شیر زمان کافی بہتر رہتا ہے, لیکن جب بھی اسے بدر زمان یا اس کے بیٹوں کا چہرہ نظر آتا ہے وہ عموماً اپنے حواس میں نہیں رہتا, اس کا دماغ کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے. یہاں پر بھی جب اسے لایا جاتا ہے تو وہ چیزیں اٹھا کر پھینک رہا ہوتا ہے. انہی میں سے کوئی بھاری چیز فجر کے سر پہ جا لگتی ہے, فجر کے سر سے خون نکل آتا ہے, لیکن وہ شیر زمان کو دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے. کہتی ہے کہ شیر تم یہاں. شیر زمان تو اس کو پہچانتا بھی نہیں ہے. یہاں پہ اسے انجیکشن لگا کے بے ہوش کر دیا جاتا ہے. فجر کو بہت افسوس ہوتا ہے کیونکہ وہ تو اسے اپنا مسیحا سمجھتی تھی, اس کی وجہ سے اس کی زندگی اور اس کی عزت محفوظ رہی تھی. وہ دل میں سوچتی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے میں شیر زمان کو دوبارہ زندگی کی طرف لے کر ہی آؤں گی. یہاں پر وہ محسوس کرتی ہے کہ شیر زمان کسی ٹائم بالکل ٹھیک اور نارمل ہوتا ہے اور بالکل عام نارمل انسانوں کی طرح بات کرتا ہے جیسا کہ پہلے کر رہا ہوتا ہے. تبھی وہ شیر زمان سے پوچھتی ہے کہ میں نے محسوس کیا ہے کہ جب بھی تمہارے گھر والوں کا ذکر کیا جائے تو تم آپے میں نہیں رہتے ہو, آخر ایسا بھی کیا ہے, تمہیں کیوں اتنا غصہ آ جاتا ہے؟ تو شیر زمان کہتا ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ ان کا میرے سامنے ذکر کیا جائے, ان کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو مجھے نہیں پتا چلتا کہ میرے دماغ کو کیا ہو جاتا ہے. فجر اسے کہتی ہے کہ شیر زمان تم بے فکر رہو, میں تمہیں زندگی کی طرف دوبارہ لے کر آؤں گی, میں تمہاری مدد کروں گی, میں تمہارا علاج کروں گی. تو یہاں پر فجر اور شیر زمان کی محبت کی کہانی شروع ہوگی. شیر زمان کا علاج کرتے کرتے فجر اور شیر زمان ایک دوسرے کے کافی زیادہ کلوز ہو جاتے ہیں, وہ ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. ان کو یہ بھول جاتا ہے کہ ان کے خاندان کے درمیان کتنی گہری دشمنی ہے.